अस्सलाम वालेकुम। आज मैं तुम्हारे से ईद का व्लॉग शेयर करती हूँ। तो पहले हमें जाती हूँ ईद की शॉपिंग करने। ये बार हमारी ईद की शॉपिंग ज़रा लेट हो गई, ज़रा क्या पूरा लेट हो गई। अब सवा ईद या सवानी परसों ईद का तो हमें जाती हूँ कपड़े लेने। कहीं का तो मेरी बेटी हॉस्टल में थी और उसे हॉलीडे दाल को आना का तो लेट हो गया। तो ईद के वास्ते उन्हें आई थी, उन्हें आई के बाद हमें निकल गए थे अनंतपुर को शॉपिंग करने के वास्ते। पहले भी ये रास्ता तुमने मैं बोला के बाद दिखाऊं कहीं का तो मुझे ज़्यादा है नहीं झाड़ा हो खजूर के बहुत अच्छा दिखता है टर्न ये। और हमें यहीं से धर्मावरम से अनंतपुर जाने के वास्ते करीबन 41 मिनट लगते हैं। तो ये अनंतपुर है ना, ये अमीन का गांव और धर्मावरम मेरे सासू का गांव। पहले एक टाइम रहता था अनंतपुर जाना का तो बोले तो सुबह से ही सोच ले बैठती थी और इतनी खुशी रहती थी। अब शायद हमें मेच्योर हो गई ना, बुढ़े होती है मालूम नहीं। अब ये सब भी नॉर्मल दिखता है। अनंतपुर भी अब पहले की तरह नहीं है, बहुत बदल गए, बहुत सी बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स आ गई। और ये शॉपिंग मॉल्स आने से ज़्यादा फर्क छोटे छोटे दुकाना पड़े। छोटे छोटे क्या नॉर्मल से रहते सो दुकानों को भी बहुत फर्क पड़े। कहीं के तो हर एक जने ऐसा ब्रांड शॉप्स को शॉपिंग मॉल्स को जाना बोलती हैं, परचेज करना रहती है, उनकी मर्जी हो, हमें भी क्या कर सकते हैं। ये देखो मेरे बच्चे की मस्ती, कहाँ जाने भी जाती नहीं। तुम्हारे बच्चे भी ऐसे क्या, जरा मुझे कमेंट करके सोच को बोलो। गए थे जोहर के बाद जाएंगे और असर तक आ जाएंगे बोल को, लेकिन गए सो क्या लेट हो गया, असर तक हुई नहीं शॉपिंग तो लेट से आना पड़ा। लेकिन अल्लाह के फजल से मेरी नमाजें खजा हुई नहीं, टाइम को मैं नमाजें नहीं पढ़ ली और इफ्तियारी भी अच्छे जगह कर लिए। और सीधा आ गए थे हमें पिस्ता हाउस को, इधर की चाय पीएंगे बोल को। आजकल क्या कि मालूम नहीं को सभी इंटरेस्ट नहीं है शॉपिंग हंदे भी फिरना का तो भी, बस आराम से घर में बैठ को टाइम को नमाजा पढ़ना करने का ज्यादा है। हर चीज का भी थोड़े दिन रहता है शौक, उसके बाद पूरा पूरा कम होता जाता है। पहले बच्चों को जैसा शौक रहता है एक एज तक चॉकलेट्स का, एक एज तक खेलने का, एक एज तक पढ़ने का, एक एज तक फिरने का, वैसे एक एक स्टेज हमें उंगल ले पाती ही। और ये देखो मस्त सी पिस्ता हाउस की चाय और खवा बन, ये कॉम्बिनेशन कब तक खाएंगे, खा को देखो बहुत अच्छा रहता है। और ये देखो हमारी शॉपिंग, ये जो है ना ड्रेसेस, ये अब लिए सो नहीं, ये 3 साल नीचे थे जो एक शादी थी हमारे घर में, उसके बाद से परचेज करे थे और 3 साल के ये ऐसा सड़ते पड़े थे। निकाल को देखे तो क्या इनकी जिप फेल हुई थी और थोड़ा अल्ट्रेशन भी करना था, तो अनंतपुर को ले गए थे, इसका अल्ट्रेशन करा लिए और जो जिप फेल हुई थी उसे भी गला लिए। घर को आए तक 10:30 बजे थे। आज ताक रात थी, इंशाल्लाह अब जाको सीधा फ्रेशअप होको ताक रात में ना इबादत कर लेते, बैठ जाता मैं। और ये बच्चे देखो ऐसा मस्ती करते रहते हैं, घर बंदे 3 जने मिले का ना, अब कौन जरूरत रहती नहीं इनके टाइम पास करने के वास्ते। बहुत बहुत मस्ती करते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, मिल को भी ऐसा चाहती और मस्ती भी ऐसा करती। हर एक जने बोलती हैं ये बार रमजान बहुत जल्दी हो गया है, तो मुझे भी ऐसा लगता है बहुत बहुत जल्दी हो गया ये बार का रमजान का। तो टाइम इस दिखने में आता था, कब सुबह होती थी, कब शाम होती थी, कब इफ्तियार, कब सहरी का फुल को। और ये चांद रात का क्लिप था। 2 जने बहनें आपस में मेहंदी डाल लेती थी कौन को देखो। एक टाइम था जब हमें क्या बोलती हूँ डिजाइन डलाना का तो बोले तो बहुत मुश्किल का टास्क, वो सता सता को हमारे अम्मी को डालो डालो बोलते थे और पापा परेशान होगा हमारे अम्मी को डालते थे। कई कहता वो टाइम में उतना वो कौन की मेहंदी डालना डिजाइन डालना का तो बोले तो एक बड़ा टास्क। वो टाइम भी गुजर गया अल्हम्दुलिल्लाह। और ये ईद की सुबह का क्लिप है। तहज्जुद को उठ गई थी और नमाज हो गई, दुआ हो गई, अब सुबह का टाइम होता है। नमाज पढ़ ले को मैं फर्स्ट यासीन पढ़ को उसके बाद बच्चों को उठाती हूँ सुबह की नमाज के वास्ते। और रूम की हालत देखो, ये रात को मेहंदी लगा ले को क्योंकि तुम्हारे साथ कशा डाल डाली। ये काम आको मेरे बच्चों को लगा तो मैं तुम्हें रूम क्लीन करना, मैं नीचे जाको पका दूंगा तो बोल को। ईद के दिन सुबह की अलग ही फीलिंग रहती है, कई कई तो रोजे हो गई ना करने का दर्द भी रहता है और ईद ना करने की खुशी भी रहती है, मिक्सड फीलिंग रहती है ये। और खास कर को ये टाइम में भूख भी लगती रहती है, कई कई तो हमें रोज वो टाइम को सैर करते रहती नहीं, भूख भी लगती रहती है। कैसा है तो अल्लाह आज का दिन दिखाए कि इंशाल्लाह आते सो साल भी हम ना ये दिन देखना नसीब करेंगे। आते सो रमजान में हमारे रोजे पूरे होंगे, नमाजें टाइम का अदा होंगे, कुरान भी बेहतर से बेहतर समझ को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। सबके वास्ते मैं दुआ करती हूँ, तुम्हें भी मेरे वास्ते दुआ करो। ऐसा अब जैसा अलार्म
آن میں ہے تہجد کے واسطے وہ چلا رہا آف کرو نکھو عید آ گئی ہے تو بول کو اسی طریقے سے رکھو تہجد پڑھو تہجد کے بعد دعا کرو دعا کے بعد صبح کی نماز صبح کے بعد یاسین نہیں کہ تو بولے تو قرآن کا ایک پیج پڑھو بہت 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 برکت رہتی ہے اور سکون ملتا ہے تو نیچے آ گئی تھی میں کیا لئی ہسبینڈ دیکھنے کے واسطے تو آ گئی تھی گھر میں ویجیز اور گوشت آ گیا تھا اور ساتھ میں آ گئی تھی لسٹ کیا بنانا کا تو بول کو سب کی بھی پسند کا ایک ایک آئٹم بنتا ہے انشاءاللہ آج گھر میں نارمل ہالیڈیز کے تو جیسا بنتا ہے چٹائی بریانی سالن وہ سب بھی لیکن عید کا تو میں کیا کرتا ہوں ہر سال مینیو ڈفرینٹ لیتی ہوں اور 1 سے 4 آئٹم زیادہ بنانا کا تو بولتا ہوں کئی کا تو عید سال میں 2 بار آتی ہے وہ 2 دن اچھے بلا کے آئٹم بنانا خوشی منانا اور بچوں کے کیا پسند ہے ایک ایک چیز تو بھی ان کے پسند کی بنانا کرنے کا میرا مقصد ہے اور میری فیملی ممبرس کی پسند میں ایک تو بریانی بولے تھے میری بیٹی اور بڑی بیٹی کو لیور فرائی بیٹا بولا تھا دالچا بناؤ می گا تھا اور ہسبینڈ بولے تھے بیگن کا کھٹا بناؤ گا تو بول کو اور ساتھ میں بھاجی اور یہ سب بھی ان کی پسند ہے اور میرے پسند کا ہاں مجھے بھی پسند ہے تو میں میرے پسند کا بناتی ہوں میرے پسند کا تھا شامی کباب آج وہ میں بناتی ہوں ہمیں کیا کر ڈالتی پورے فیملی ممبرس کی پسند کا بناتی لیکن ہماری پسند کو بسر جاتی ایسا نہیں تمنا بھی کیا پسند ہے کہ تمہارا بھی حق بنتا ہے تمہاری پسند کی چیز پکانا کھانا تو بول کو اور یہ کاؤنٹر ٹاپ رات میں پوچھی نہیں تھی تھک گئے تھے مہندی ڈالے کو اور چاند رات کی خوشی میں تو صبح کو اٹھ کو آپ فرسٹ کاؤنٹر ٹاپ کلین کر ڈال کو اس کے بعد پہلے میٹھا بنیں گے اور میٹھا میں بنتا ہے سکے سیمیاں وہ بولتی ہے ہمیں دودھ بھی ڈالتی کہ میں سیمیاں ویسا وہ اس ٹائپ کا میٹھا بناتا ہوں میں اور سیمیاں کو روسٹ کر ڈالی تھی اور باقی کی جو بھی تیاری ہے کر کو اوپر گئی تھی ریڈی ہونے کے واسطے ریڈی ہونے سے پہلے جو پورا گوشت ملا دال کو جو بھی رہتا ہے نا پری پریپریشن وہ سب بھی کر دال کو اوپر آ گئے تھے اوپر آ کو دیکھے تو کیا بچے روم کلین کر ڈالے تھے میرے انسٹرکشن کو فالو ہو کو روم پوری کلین کر کو آرگنائز کر ڈالے تھے دیکھ کو بہت خوشی ہوئی شاید ایسا ہر روز کرے تو میرا آدھا کم ہو جاتا اور اب جائیں گے عید کی ریڈی ہونے کے واسطے یہ ہمارا عید کا ڈریس میرا عید کا ڈریس ہے اور یہ سب بھی میرے ایسیسریز ریڈی ہونے کے واسطے بینگل سے پہلے کے تھے وہ میں نے سیٹ کر کو رکھ لیا اور ہسبینڈ پوچھتی ہوں تمہیں کیا بینگلس لیے نہیں نا پھر بھی کیسا سب سیٹ کر لیے گا تو بول کو یہ ہمارا ٹیلنٹ جگاڑ کر کو کچھ بھی آپ کو آرگنائز کر لیتی ہمیں بولی ہوئی اور ساتھ میں تھے ایئر رنگس 2 بیٹن کی تھوڑی فرمائش تھی میک اپ کٹ کے بارے میں تھوڑے میک اپ کی چیزیں ہونا بول کو تو وہ ہمیں دلا ڈالے تھے اور ماشاء اللہ بیٹا بھی ریڈی ہو گئے تھے ان کے ابا بھی عید کی نماز ادا کر کو آ گئے تھے اور ملتی ہے ہم سب سے عید نیچے آ گئی تھی میں کھانا کھانے کے واسطے کھانا کھانے کے واسطے ظہر کا ٹائم اس کے پہلے اس میں سب کچھ ریڈی کر ڈالی تھی ناشتہ بھی کچھ لائٹ سے کرے تھے تو بھوک جلدی لگتی ہے بول کو ظہر کے پہلے اس میں ریڈی کر ڈالی تھی اور پورا بھی کاؤنٹر ٹاپ پر رکھ ڈالوں میں ڈش آؤٹ کر کو بس بیٹے کو بول ڈالتی ہوں انہیں ٹیبل سیٹ کر ڈالتی تب تک میں جاتی ہوں ظہر کی نماز پڑھنے اور یہ دیکھو ہمارے ماشاء اللہ فوڈ آئٹمس یہ تھی بھاجی اور یہ تھا بیگن کا کھٹا جو ہسبینڈ کی اسپیشل فرمائش تھی یہ بناؤ بول کو بہت اچھا رہتا ہے بریانی میں زیادہ طور سے بنگلور والے بریانی کے ساتھ کھاتی ہیں شادیوں میں زیادہ بنتا ہے اور یہ دالچا یہ بیٹے کی فرمائش یوزول سی میں معمولی بریانی بنے کو دالچا بناتی نہیں بچ جاتے کون کھاتے نہیں بول کو لیکن بیٹا بولے گا تو اسپیشل سی بنائی تھی اور یہ شامی کباب یہ میری پسند کے شامی کباب یہ بار کیا کہ میری سیکنڈ بیٹی کو بھی پسند آئے تھے وہ بھی کھا لی ماشاء اللہ اور یہ کلیجی میری بڑی بیٹی مٹن کھاتی مٹن پیس کھاتی نہیں تو اسے لیور فرائی ہونا اس کے واسطے وہ بنے تھے اور یہ سب ہمارا سب جنا کو بھی کمپلسری سے ہیوی کھائی کے بعد کرڈ رائس ہونا تو وہ بھی ہمیں بنا لیے تھے الحمدللہ سب تعریف اللہ کے واسطے ہمیں ساتھ میں بیٹھ کو کھائے پیے اور ریسٹ لیے باہر کام بھی گئی نہیں کہ تو میری بیٹی سیکنڈ بیٹی اسٹیٹ بورڈ میں 10th کے ایگزامس دیتی ہے تو اس کا پریپریشن تھا اس لیے یہ بار عید کو بھی کام بھی گئی نہیں عید کے بعد چھوٹی عید کو بھی کام بھی گئی نہیں میری بیٹی لگ گئی پڑھنے میں اور ہمیں لگ گئے ریسٹ لینے میں
लास्ट 2 इयर्स भी ईद का खाना खाते रहते, कुछ काम तो भी बाहर जाते थे, एंजॉय करते थे। 2 बार भी ईद को, एक बार लास्ट टाइम बैंगलोर गए थे, एक बार हुआ नहीं, देखेंगे बाद में हॉलिडेज में कहाँ तो जाएंगे इंशाल्लाह। कई का तो अब बेटे के भी एग्जाम्स आते हैं एनुअल के, और बड़ी बेटी को भी हॉलिडेज नहीं, उसके भी चलती हैं, सेकेंड सेम चलता है, तो वो भी बिजी है, हर एक बिजी ही है अपनी पढ़ाई में। देखेंगे इंशाल्लाह हॉलिडेज में हो तो कहाँ तो बाहर जाए, तो वो भी ब्लॉग तुम्हारे से शेयर कर तुम्हें। तो कैसा लगा व्लॉग, अच्छा लगा है तो लाइक कर डालो। बाहर जाने का प्रोग्राम काम ही नहीं है, चलो ब्रेकफास्ट बाहर कर ले कहेंगे, तो हस्बैंड और बच्चे बाहर चल गए थे, मुझे भी बुलाई, जाने का मूड बिल्कुल भी नहीं था, नमाज पढ़ ले को रेस्ट लेती थी, मैं सो गई थी और उठी तो क्या ब्रेकफास्ट था, आराम से ब्रेकफास्ट को एंजॉय करी। अल्लाह हाफिज।